साहब अब हम अगर देखें यूरोप के अंदर क्या होता है या एडवांस कंट्रीज हैं जो डेवलप कंट्रीज है वहाँ पे देखें जब उनका आता है क्रिसमस वगैरह आता है हैप्पी न्यू ईयर आता है तो वो क्या करते हैं 50% अपनी कीमतें डाउन कर देते हैं। वो मुसलमान नहीं है, वो क्रिश्चियंस हो सकते हैं, यहूदी हो सकते हैं, दीगर उनके मज़ाहब के लोग हो सकते हैं, लेकिन अपनी जो मजहबी त्यौहार है उन दिनों में वो चीज़ों को कम करते हैं, उनके रेट्स उनकी कीमतें, ताकि लोगों को आसानी पैदा हो। इस हद तक अगर रमज़ान मुबारक का मुकद्दस महीना आता है तो वो इवन के मुसलमानों के लिए भी वो कीमतें कम कर देते हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारे मुल्क के अंदर हम रमज़ान मुबारक के महीने का इंतज़ार करते हैं और फिर उन घी को भी हम इस्तेमाल जो है ना पैकेट्स को करते हैं जिनको चूहों ने काटा होता है, वो पकौड़ों में डालते हैं और इसी तरीके से नमाजें खुशू और खुजू के साथ पढ़ते हैं, लेकिन दूसरा काम भी हम उसी जो है ना वो उस तरह के साथ करते हैं। ऐसा क्यों होता है? सबसे पहले तो जी मैं अपने सुनने वाले और देखने वालों को एडवांस रमज़ान मुबारक हो उनको मैं कहता हूँ। और अल्लाह करे आप बिल्कुल सेहतमंद हों, रोज़े रखें, रमज़ान मुबारक की जो सादतें हैं वो समेटने की तौफीक हो आप लोगों को। दुआएं भी कीजिएगा जी हमारे लिए भी, पाकिस्तान के लिए। और ये एक जो बीमारी लाहक है, ये जो कोरोना जो है, ये अल्लाह करे हमारे मुल्क से, हमारी दुनिया से ये मतलब ख़त्म हो जाए, चली जाए, ताकि दोबारा उसी तरह रौनकें बहाल हो, हम लोग खुशहाल हों, हमारी उम्मीदें जो हैं वो खुशहाली की तरफ आएँ। और दूसरा ये है कि बिल्कुल रमज़ान मुबारक में खुद साख्ता महंगाई बढ़ जाती है। एक तो यकीनन गवर्नमेंट की तरफ से महंगाई होती है क्योंकि कोई कंट्रोल नहीं मतलब होता उनका। वैसे तो आम दिनों में आप देख लें, होता ये है कि हम ये देखते आ रहे हैं कि हर रोज़ जब नया दिन आता है नई महंगाई सामने आती है, हर चीज़ महंगी होती है, लोग डिस्टर्ब भी हैं। ये लोग बेचारे अब वो अपनी तरफ क्या तवज्जो देंगे, वो हम तो सिर्फ जो पाकिस्तानी हैं हाय महंगाई इसी पे रोना रो रहे हैं। ये महंगाई को कंट्रोल नहीं किया जा रहा, किसी की भी हुकूमतें आती हैं महंगाई को कंट्रोल नहीं कर पाते। उसकी वजह ये है कि इनके इर्द गिर्द माफिया बैठे हैं, यही लोग हैं सारे, यही सब करता धरता हैं इनको। हम तो बल्कि ये दुआ करेंगे रमज़ान मुबारक में भी अल्लाह पाक इनको हदायत दे। और ये ख़ास तौर पे आपने बिल्कुल बड़ी अच्छी बात की, दूसरे ममालिक में कोई भी इवेंट आता है उनका, वो अपने लोगों के सहूलत के लिए जो है वो प्राइस कम करते हैं। हमारे यहाँ रमज़ान मुबारक में डबल महंगाई हो जाती है। और फिर इसी तरह आप देख लें आम जो बेचारा जो सिटीज़न है, वो अगर रोज़े में फ्रूट चाट की वो सोच लेता है कि चले घर में फ्रूट चाट बन जाए, आप यकीन करें आप बाज़ार जाएं 1,000 रुपये से कम सामान नहीं आएगा, आप फिर 2 4 5 बंदे वो चाट जो है ना वो खा सकेंगे। इसी तरह दूसरी चीज़ें भी हैं, खजूरें देख लें आप, वो भी इतनी महंगी हो गई हैं कि आम बंदा वो अफोर्ड नहीं कर सकता। हालांकि खजूर से रोज़ा खोलना यकीनन एक सुन्नत है जो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मतलब कहा है कि खजूर से रोज़ा खोलें। और इसी तरह जो एक चीज़ और मैं आपके सामने रखना चाहूँगा, ये हुकूमत महंगाई को कंट्रोल करने में यकीनन नाकाम तो हुई है, साथ साथ ये भी है कि रमज़ानुल मुबारक में आप देख लें, मैं यहाँ जो मियाँ शहबाज शरीफ जो हैं वज़ीर आला पंजाब जो साबका हैं, उनको ज़रूर सराहूँगा, उनको याद करते हैं हम। ख़ास तौर पर रमज़ानुल मुबारक में रमज़ान बाज़ार जो वो लगाते थे उसमें लोगों को रिलीफ मिलता था, कुछ ऐसी चीज़ें जो आम लोग जो है ना बाहर से सस्ती मिलते थे, ये रमज़ान मुबारक पैकेज नहीं लोगों को दे सके। यूटिलिटी स्टोर बंद हैं, वहाँ पे चीज़ें नहीं मिलती। ये अब देखें चीनी का रेट इन्होंने 80 रुपये बताते हैं, यार ये 80 रुपये कहाँ से मिली है हमें बताएं। मुझे तो लगता है सिर्फ ARY चैनल पे 80 रुपये मिलती है, बाकी तो सब 100 से ऊपर है। ये सब बातें कहने का मकसद ये है कि सब लोगों को इस चीज़ का सोचना चाहिए। हमें रमज़ान मुबारक में एक दूसरे का ख्याल करना चाहिए, ख्याल नहीं करते, ऊपर से रोज़े भी होते हैं हमारे और हम बीच में से धोखा देने की कोशिश भी करते हैं, झूठ भी बोलते हैं। आपका रोज़ा ऐसा नहीं है, अगर रोज़े को आपने मुकम्मल करना है, जो अल्लाह पाक ने ये चीज़ें आपको बताई हैं, रोज़ा मुकम्मल कैसे होगा उस पर मुकम्मल अमल करना पड़ेगा, लोगों को धोखा देने से बाज आना पड़ेगा, झूठ बोलना बंद करना पड़ेगा।
یہ ساری چیزیں آپ کو دیکھنی پڑیں گی, پھر آپ کا جا کے روزہ قبول ہوگا. رائٹ سامعین, اگر آپ اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں تو ظاہر ہے کہ آپ جو اللہ کی یہ باتیں اس کے ساتھ اللہ کی مخلوق کے جو حقوق ہیں ان کو بھی پورا کریں, اور اس کے اندر ہی ناپ تول اور اس کے علاوہ جو باقی چیزیں ہیں وہ آتی ہیں. جس سامعین آپ سن رہے ہیں ہمارا منڈی بہاؤالدین FM 98 اور اسٹوڈیو کلاک کے مطابق 7:30 ہوا چاہتے ہیں, اور جو پروگرام ہے اس میں چھوٹا سا وقفہ لیں گے, اور اس وقفے کے بعد میں واپس آؤں گا. تو میں انجمن تاجران کا جو کردار ہے اس مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں, اس پہ بھی بات کرنا چاہوں گا, اور ملک صاحب سے پوچھوں گا کہ انجمن تاجران کا آج کل سننے میں آ رہا ہے بڑے الیکشنز ہونے جا رہے ہیں, بڑی گہما گہمی ہے, تو وہ آنے والے دنوں میں جب مہنگائی ہے اس میں کوئی اس کا کردار ہوگا, اور ساتھ ساتھ کرونا کی بھی بات کریں گے. اسٹاک مارکیٹ کی بات ابھی باقی رہتی ہے. سنتے رہیے ہمارا منڈی بہاؤالدین FM 98. It's 7:30 p.m. This time check is brought to you by Hamara Mandi Bahauddin FM 98. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. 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 And it's wash, resistant. Wash, resistant. Awesome, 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 awesome. Awesome is for everyone. अब खरीदें Awesome Samsung Galaxy A32, A52 and A72. Awesome कीमत में, starting from ₹41,999 only. अपनों के साथ खाने का मजा बढ़े. कोका कोला खुले तो दिल खुले. यूनस स्पाइसेस अल मशहूर शेख यूनस मिर्च चक्की वाले. मंडी बहाउद्दीन सोखड़ा, फालिज, लकवा, दमा, एलर्जी, ब्लड प्रेशर, दिल के अमराज और दिमागी अमराज. हकीम रियाज अहमद भुट्टा, कोट ब्लोच, मंडी बहाउद्दीन. 0344 746 7200. दौरे हाजिर में तेज मिर्च मसाला और मुरगन ग़िज़ाओं का बकसरत इस्तेमाल मैदा की बीमारियों को जन्म देता है. याद रखें, मैदे की खराबी से जिस्मानी कमजोरी और डिप्रेशन जैसी बीमारियां जन्म लेती हैं. हिकमत दवाखाना पेश करता है देसी जड़ी बूटियों से तैयार शुदा शिफाए मैदा कोर्स. मैदे के जुमला अमराज से निजात के लिए अक्सीर की हैसियत रखता है. आर्डर पर बुक करवाने या मजीद रहनुमाई के लिए अभी राब्ता कीजिए. साहबजादा हकीम आसिम शहजाद 0301 44 66 112. याद रखें, मैदा दुरुस्त इंसान तंदुरुस्त. आप सुन रहे हैं हमारा मंडी बहाउद्दीन FM 98. अच्छी है. جی سامعین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اپنے پروگرام گرد و پیش میں, اور میں ہوں محمد ناصر جاوید, اور ایک لمبی سی بریک کے بعد واپس آئے ہیں. بریک بھی ضروری ہوتی ہے جی ریڈیو چلانے کے لیے, اور کسی بھی گاڑی کے اندر جب گاڑی چلانی ہوتی ہے تو اس کا فیول ضروری ہوتا ہے. وہ کہا کرتے ہیں نا فخر زمان, جب بیٹنگ کرتے ہیں تو ان کی بیٹنگ کا سٹائل دیکھنے والا ہوتا ہے جی. تو بات ہو رہی تھی مہنگائی کی بریک سے پہلے, تو ملک صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ جی بات وہ لے کر چلے گئے تھے نون لیگ کے دور پر. پھر کبھی سے جی نون لیگ کا دور ہم ضرور یاد کریں گے, شہباز شریف کی جو مینجمنٹ ہے اس کو بھی ضرور سلام کریں گے. لیکن اس وقت اب میں چاہ یہ رہا ہوں, جو عوام اس وقت جو ہماری اپنی مہنگائی جو خود ساختہ مہنگائی ہے اس کی وجہ سے پرابلمز میں ہیں, اس میں کو انجمن تاجران جو اس وقت منڈی بہاؤالدین کے اندر جو الیکشنز کی بات ہو رہی ہے, اور اچھی بات ہے کہ 2-3 گروپس اکٹھے ہو کر ایک انجمن تاجران بن جائے, کوئی کردار ادا کرے گی؟ جی سب سے پہلے تو انجمن تاجران کے رول کے حوالے سے میں اپنے شہریوں کو, اپنے دکاندار تاجر حضرات کو خوشخبری بھی سنانا چاہتا ہوں. دیکھیں 25 سال ہو گئے ہیں الیکشن انجمن تاجران کے نہیں ہوئے. کئی لوگوں کو ابھی یہ بھی نہیں پتا کہ الیکشن انجمن تاجران کے ہوتے ہیں تو کیسے ہوتے ہیں. ایک تو آپ کو چاہیے بھرپور آپ اس کی آواز لگائیں, کیونکہ یہ جو بیڑا اٹھایا ہے الیکشن کے حوالے سے, یہ آپ تاجر بھائیوں کے لیے, ایک شہر کے لیے
جو انجمن تاجران کا جو ایک پینل ہوتا ہے، صدر ہوتا ہے، وہ میں سمجھتا ہوں ایک شہر کا اہم ستون ہے، کیونکہ اس کے ساتھ شہر کے اور تاجر بھائیوں کے جو مسائل ہیں وہ جڑے ہوتے ہیں۔ اب دیکھیں اس کا جو سہرا میں اجاز جنجوا صاحب کو دیتا ہوں، کیونکہ انہوں نے بالکل اس کی آواز لگائی اور الحمدللہ ہر دکاندار اس کو سہرا رہا ہے، وہ خوش ہے کہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں جو دوسرے جو خود ساختہ جو انجمن تاجران ہیں ان کے پاس اب کوئی جواز نہیں رہ گیا ہے کہ الیکشن کیوں نہ ہو۔ سب دکاندار اس پہ ایگری ہیں، ان سے ریکویسٹ ہے آپ بھی آئیں، الیکشن میں حصہ لیں، تاکہ ہمارے جو شہر اور دکاندار بھائیوں کے جو مسائل ہیں وہ حقیقی جو پینل ہے وہ اس کا حل کرے۔ اب دیکھیں اگر انجمن تاجران جو ووٹ کے ذریعے آئے گی، ہمارے یہ جو شہر کی جو مہنگائی ہے، ایک تو خود ساختہ جس کی آپ بات کر رہے ہیں، دکاندار اپنی طرف سے مہنگائی کر رہے ہیں، اس کو کنٹرول بھی کیا جا سکتا ہے۔ ظاہر ہے ہوتا ہے ایسے ہے جب کوئی دکاندار بدماشی کرتا ہے کسی عام کسٹمر کے ساتھ، ایک چیز مہنگی بھی دیتا ہے، 2 نمبر بھی دیتا ہے، اس کی سننے والا کوئی نہیں ہے، وہ کس کے پاس جائے گا؟ وہ یقیناً جب ایک تکڑی انجمن تاجران آئے گی، ایک صدر آئے گا، تو وہ آسانی سے اس تک پہنچ کے اپنی آواز کو وہ بلند کرے گا، اس کا مسئلہ حل ہوگا، اور کوئی دکاندار کسی کی جرت نہیں ہوگی مارکیٹ میں 2 نمبر چیزیں سیل کرنے کی۔ ان کو پتہ ہوگا کہ یار ہمارے اوپر بھی کچھ ایسے لوگ بیٹھے ہیں۔ تو یہ میں اب دوبارہ ریکویسٹ یہ کروں گا، الیکشن ہونے جا رہے ہیں انجمن تاجران کے، آپ بھرپور حصہ لیں، اور شہر کے یہ ایسا وقت ہے، موقع ہے آپ کو، اگر اب آپ یہ نہ آواز اٹھا سکے تو پھر شاید 25 سال کیا دوبارہ اور 25 سال لگ جائیں، ہمارے مسائل جوں کے توں ہی رہیں گے۔ جی یہ بات ہو رہی تھی انجمن تاجران کی، جو کہ امید ہے کہ انشاءاللہ، اور ہم اس سے جو ہے اچھی امیدیں بھی وابستہ کرنا چاہتے ہیں کہ شاید جس طرح منڈی بہاؤالدین کے اندر ایفرٹس ہو رہی ہیں تو اللہ کرے کہ ایک متحدہ انجمن تاجران بن جائے، گروپوں میں تقسیم ہونے کی بجائے، اور پھر وہ اپنے جو ہے جدوجہد کا آغاز کرے، اور جو ہمارے دکاندار ہیں، ہمارے بزنس کمیونٹی ہے، ان کے حقوق بھی مل سکیں۔ جی بات کر لیتے ہیں جی